पुर्तगाल जिसे इमिग्रेंट्स की जन्नत समझा जाता है, सुनने में आ रहा है कि जो नेशनैलिटी का जो पीरियड है वो 5 से 10 साल तक किए जाने का इम्कान है। हालिया तब्दीली और इमिग्रेशन कवानीन में तब्दीली इस बात का सबूत है कि पुर्तगाल इमिग्रेशन ने बड़ी ही तेज़ी के साथ इमिग्रेशन के कवानीन में तब्दीलियाँ की हैं। ये तब्दीलियाँ इसलिए भी की गई हैं ताकि तमाम जो इमिग्रेंट्स हैं जो गैर कानूनी तौर पर पुर्तगाल आते हैं और आकर टीआरसी अप्लाई कर देते हैं और फिर वहाँ का पासपोर्ट लेकर दूसरे ममालिक में मूव कर जाते हैं, इस सारी चीज़ों को नज़र में रखते हुए ये तब्दीलियाँ की गई। ना सिर्फ तब्दीलियाँ की गई बल्कि इम्प्लीमेंट भी किया गया और साथ ये भी किया गया कि जहाँ पर एक वर्क परमिट के ऊपर बहुत सारी लेबर को बुलाया जा रहा था, एक जॉब लेटर के ऊपर उनके ऊपर भी क्रैकडाउन किया गया और जो है ना वो इमिग्रेंट्स को मुल्क बदर भी किया गया। ये सारी तब्दीलियाँ इस बात का बिल्कुल क्लियर प्रूफ है कि पुर्तगाल में होने वाली तब्दीलियाँ आने वाले दिनों में आने वाले दिनों में बहुत ज़्यादा तब्दीलियाँ लेकर आ रही है इमिग्रेशन रूल्स में। एंड प्लस जो दौरानिया है नेशनैलिटी का, वो 5 साल से बढ़कर 10 साल भी होने के चांसेस हैं। वेलकम टू ट्रैवल विद सनान बिन मंसूर। आज की हम अपनी इस वीडियो में एक इंतहाई अहम तरीन चीज़ डिस्कस करेंगे जो हर एक के ज़ुबान पर मौजूद है, स्पेसिफिकली वो लोग जो पुर्तगाल जाना चाहते हैं या वो लोग जो पुर्तगाल रह रहे हैं। मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको बताया कि क्या क्या तब्दीलियां आई पुर्तगाल कवानीन में, आपने इन सारी चीज़ों को देखा और वो इम्प्लीमेंट हो चुकी हैं। और अब पार्लियामेंट में ऐसे कवानीन के लिए प्रपोजल जो है ना वो पेश किया गया है जिसमें नेशनैलिटी का जो टाइम पीरियड है वो 5 से 10 साल के लिए भी किया जा। ये तब्दीलियाँ क्या हैं, इसके असरात एक आम बंदे पर जो पुर्तगाल में रह रहा है उसके ऊपर क्या होंगे, ये सारी चीज़ें आज की हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह आपसे जो रिक्वेस्ट करता हूँ कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। हमारा व्हाट्सएप चैनल है उसको फॉलो कर लीजिए, फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लीजिए ताकि आपको वहाँ पर भी अपडेट्स मिलती रहें। सबसे पहले टाइम ऑफ रेजिडेंस के बारे में देख लेते हैं कि जो पीरियड है आपका रेजिडेंस का उसका क्या जो है ना वो सिनेरियो है। अब तक जितने भी गैर जो है ना पुर्तगाली यानी जो पुर्तगाल से बाहर से लोग आ रहे हैं जिन्होंने दरख्वास्त दी है नेशनैलिटी की, उनका 5 साल का कानूनी जो था वो रेजिडेंट थी वो होना ज़रूरी थी। अच्छा जी, इस पीरियड के हिसाब से जो है ना वो वर्क परमिट मंजूर किया जाता था और फिर वर्क परमिट जब से शुरू होता था वो टाइम जो है ना वो काउंट किया जाता था कि आया इसको 5 साल हो गए हैं या नहीं हो गए। ये तरमीम कानून नंबर 2024 एक के तहत जो है ना नाफिज की गई और 1 अप्रैल 2024 से ये जो है ना वो मौसर है। इसका दूसरा पहलू बड़ा अहम है और ये है कि जो दरख्वास्त देता है इसको कम से कम अगर आप नेशनैलिटी की अप्लाई कर रहे हैं उसके लिए कम से कम आपको अब पुर्तगाल की बेसिक लेवल की लैंग्वेज आनी चाहिए ताकि आप जो है ना वो इसके अहल हो सकें, किसके, नेशनैलिटी के। अच्छा जी, फर्दर मोर एक हिस्सा ये भी आया है इसके प्रपोजल में कि जो एप्लीकेंट्स हैं उनको इफ़ेक्टिव लिंक या मुआशरती और सकाफ़ती शमूलियत ज़ाहिर करनी होगी कि वो पुर्तगाल के कल्चर से जो है ना वो आगाह हैं, वो उनमें पार्टिसिपेट भी कर रहे हैं और वो उसको अडॉप्ट भी कर रहे हैं। फिर इसके अलावा अगर कोई शख्स संगीन जुर्म में बहुत ही स्वेर किस्म के क्राइम में पाया गया तो उसका वो नेशनैलिटी का जो प्रोसेस है वो रुक भी सकता है, रुक क्या बल्कि ना मिलने के चांसेस भी हैं। पार्ट 2 है, अब जो प्रपोज चेंजेस हैं ये किस तरह की हैं और इनका आगे फ्यूचर क्या प्लान है। सबसे पहले रेजिडेंस जो टाइम पीरियड है उसमें तोसी की गई है, यानी उसका प्रपोजल बनाया गया है जो कि 5 साल से बढ़कर 10 साल किए जाने के इम्कानात हैं, यानी 5 साल की मुद्दत को दुगना किया जाएगा। अच्छा जी, फिर उसके बाद पुर्तगाली जो पुर्तगीज़ लैंग्वेज है वो आपको आनी चाहिए। इसके बाद सीपीएल कम्युनिटी ऑफ पुर्तगीज़ लैंग्वेज कंट्रीज़ के शहरियों के लिए खसूसी रियायत रखी जाएगी और ये जो जिनके लिए जो पीरियड है वो 7 साल का ये रखा गया है, ठीक है। रिहाइश
یعنی ریزیڈنس کا آغاز اس وقت سے شمار کیا جائے گا جب آپ نے پہلی بار رہائشی پرمٹ کی یعنی ریزیڈنس پرمٹ کی اپلیکیشن دی ہوگی. اس وقت سے منظور ہونے تک کا عرصہ بھی گنے گا. پرانے قانون میں ایسا نہیں تھا. ٹھیک ہے. اچھا جی نیکسٹ ہے جی حکومت جو نیشنلٹی کو زیادہ سخت معیار پر دینا چاہ رہی ہے تاکہ جو اپلیکنٹس ہیں ان کے ملک کے ساتھ حقیقی تعلق اور معیاری انداز سے وہ ضم ہو پائے یعنی اس کے اندر مل پائے. ٹھیک ہے. اس کی ایک وجہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ کیوں اتنا وہ ٹائٹ کیا. پھر کلچرل اینڈ ریسسزم بھی اس کے اندر موجود ہے کیونکہ آپ نے دیکھا کہ ریسسزم کے بہت سارے انسیڈنٹ ہوئے پرتگال میں. ٹھیک ہے. کچھ مرڈرز ہوئے اور کافی ساری چیزیں ہوئیں جس کی وجہ سے اس میں مزید جو ہے نا قانون میں تبدیلیاں کی گئیں. فار ایگزامپل کہ شہریت یعنی نیشنلٹی کے لیے جو اپلیکنٹ ہوگا اب نہ صرف اس کو پرتگال کی ثقافت ہسٹری اور اس کے علاوہ جو بیسک رائٹس ہیں اس کا بھی حصہ بننا ہوگا. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد نیشنلٹی کی جو ریجیکشن کی جو آرٹیکلز ہیں فار ایگزامپل اگر کوئی شخص سنگین جرم کرے یا دھوکے بازی کرے تو اس کو شہریت نہیں ملے گی یا اسے شہریت واپس لے لی جائے گی. پھر اس کے بعد بچوں کی شہریت فیملی ری یونیفیکیشن اور جو دوسرے اس کے اسپیکٹس ہیں. مثال کے طور پر اب بچوں کو پرتگال میں پیدا ہونے کی بنیاد پر خود بخود شہریت نہیں ملے گی بلکہ والدین کو کم سے کم 3 سال کی قانونی رہائش اس کی پرتگال میں ہونی چاہیے. پھر اس کے بعد آپ جا کے آپ اپلیکیشن دے سکتے ہیں ریزیڈنس کی نیشنلٹی کی. فیملی ری یونیفیکیشن خاندان کو جو آپ فیملی کو ملاتے ہیں اس سے پہلے اس کی شرط 2 سال قرار دی گئی ہے. نئے قانون کا مقصد یہ ہے کہ خاندان لانے والے افراد کو ملک میں رہنے اور ضم ہونے کے اہل حالت ہونی ضروری ہے. کانسٹیٹیوشنل پروٹیکشن اینڈ اس کے اگینسٹ جو چیزیں بنی ہیں فار ایگزامپل کچھ انالیسس نے کہا ہے کہ تبدیلیوں کو کانسٹیٹیوشنل ویو میں چیلنج کیا جا سکتا ہے یا چیلنج کر رہے ہیں. یہ دلیل دیتے ہوئے کہ کچھ شکے یعنی آرٹیکلز ایکویلٹی جوڈیشری سسٹم اور ہیومن رائٹس کے اگینسٹ ہیں. مثال کے طور پر فیملی ری یونیفیکیشن اپلیکیشن فوری عدالتیں ٹھیک ہے اس کو ختم کرنے کی تجویز ہے جو عدالتوں کے دستیاب محدود کرتی ہے. ٹھیک ہے. اب آ جائیں 3 نمبر پر پارٹ ہمارا 3rd ہے جو کہ بڑا امپورٹنٹ ہے. کیا واقعتاً یہ مدت 10 سال ہو جائے گی؟ اس کے کتنے امکانات ہیں اور چیلنجز کیا ہیں؟ جیسا کہ آپ پیچھے جتنی بھی میں نے انفارمیشن آپ کو دی ہے اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ کتنا جو ہے نا وہ ایک قانونی طور پر امپلیمنٹ ہو سکتا ہے. اگر یہ ریٹ دائر کی جا چکی ہے یا کی جا رہی ہے کہ فیملی ری یونیفیکیشن کی جو شک ہے اس کو ختم کیا جائے تو مائٹ بھی پاسبل اس کے اوپر بھی جو ہے نا وہ ریٹ داخل کی جا سکتی ہے. اب ذرا اس کو انالیٹیکلی دیکھ لیتے ہیں. ابھی تک یہ پرپوز ڈرافٹ قانون ہے یعنی پارلیمنٹ سے منظوری اس کی لینا باقی ہے. پرپوزل پیش کیا جا چکا ہے. کچھ جماعتیں ہیں جو اس کے حوالے سے ریزرویشنز رکھتی ہیں اور وہ چاہتی ہیں کہ یہ امپلیمنٹ نہ ہو کیونکہ پرتگال کی اکانومی میں سب سے زیادہ کنٹریبیوشن ہی امیگرنٹس کرتے ہیں. لہٰذا وہ اس طرح کی جو رولز اور ریگولیشنز ہیں اس کے وہ مخالف چلتے ہیں. اچھا جی مقدمات اور قانونی چیلنجز کا سامنا ہے جیسے ری یونیفیکیشن کے اوپر ہوا فیملی ری یونیفیکیشن پہ اس کے اوپر بھی ہو سکتا ہے. اگر واقعی 10 سال ہو جائے نیشنلٹی تو غیر پرتگالی جو لوگ ہیں امیگرنٹس ہیں جنہوں نے آپ کی منصوبہ بندی 5 سال کی بنیاد پر رکھی تھی انہیں انتظار زیادہ کرنا ہوگا یعنی 5 سال مزید انتظار کرنا ہوگا. اس سے بعد افراد اپنا منصوبہ تبدیل کر سکتے ہیں یا پرتگال جانے کے راستے کم کرنے کا سوچ سکتے ہیں کہ وہ پرتگال نہیں جائیں گے. مگر یہ کہا جا رہا ہے کہ حکومت اس بات کا خیال رکھے گی کہ نئے قانون کا نفاذ اچانک نہ ہو بلکہ مرحلہ وار تبدیلیاں لائی جائیں. اچھا جی اب اگر آپ اس میں کچھ ٹپس وغیرہ پوچھیں تو اس میں سب سے پہلے یہ ہے کہ جو لوگ ابھی درخواست دینے کا مرحلہ طے کر رہے ہیں اور انہوں نے ابھی تک درخواست نہیں دی تو جلدی کریں کیونکہ ممکن ہے کہ قانونی مدت بڑھ جائے. آپ فوراً سے اپلائی کریں. اگر